मानामा दरियाफ्त से इंतखाब की सीरीज के सिलसिले में मानामा दरियाफ्त के शुमारा नंबर 20 से एक अफसाना मुंतखब किया गया है। अफसाना निगार इंतजार हुसैन का ये अफसाना, जिसका उन्वान है दाग और दर्द, 3 किस्तों पर पेश किया जा रहा है। आज दाग और दर्द की पहली किस्त जफर जमील दरियाफ्त डिजिटल में आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। हर हैरत की एक मियाद होती है, सो रफ्ता रफ्ता बात आई गई हो गई, और तलाक से नई शादी तक का सारा ड्रामा अपनी ड्रामाइयत खोकर बिरादरी के भूले बसरे किस्सों में रुल मिल गया। तौकीर की वापसी पर यह सारा किस्सा एक नई आबोताब के साथ हाफिजों में ताजा हो सकता था कि लोग जालिम होते हैं और बिरादरी कुंबे की बड़ी बूढ़ियों का हाफजा कबार कोठरी होता है, जिसमें दबे पड़े 7 पुश्तों के किस्सों कजियों में से कोई भी कजिया किसी भी वक्त जरूरत पड़ने पर बरामद हो जाता है। मगर हुआ यूं कि जमाने बाद जब तौकीर आई तो एक फूल सी बच्ची उसकी उंगली पकड़े पैरों चल रही थी, और एक सितारा सा बच्चा गोद में हुमक रहा था। खुद वो सोने में पीली हो रही थी। मुख्तसर ये कि हर पहलू से भारी थी। ढका छुपा तो उनका उकटा जाता है, जिनका पल्ला किसी तौर हल्का हो। बड़ी बूढ़ियों की भी तो अपनी मसलहतें होती हैं। वो ऐसी बन गईं जैसे पहले कुछ हुआ ही नहीं था। सब इस पर सदके वारी हो रही थी, ऊंच नीच समझा रही थी। ऐ बिट्टो ऐसे उठाओ, दूल्हा बनी कब तक देश देश फिरोगी। आदमी का कोई ठिकाना तो होना चाहिए। अल्लाह रखे आल औलाद वाली हो। बच्ची आज छोटी है, कल सयानी हो जाएगी, और लड़की तो बहुत जल्द सयानी होती है। तो इसके ब्याह शादी के लिए यहीं आकर बैठोगी तो कोई ठिकाना तो होना चाहिए। तौकीर बहनों, छम्मू ने टुकड़ा लगाया। नन्ही ताई तुम्हारे भले की कह रही हैं। अल्लाह कसम एक मकान बना लो। अरे छोटी छोटी ओरनियों वालों ने मंजिलें खड़ी कर ली हैं। तुम्हारे लिए तो माशाअल्लाह पैसा हाथ का मैल है। इस मैल को कहीं लगाओ। हमारा भी जी चाहता है कि हमारी तौकीर हवेली वाली कहलाए। मैं कहती हूं कि आदमी को हमेशा दूर की सोचनी चाहिए। नन्ही ताई ने अपनी बात की मजीद वजाहत की। आखिर तुम्हारे दूल्हा की किसी रोज पेंशन भी होगी, फिर तो कहीं थल से बैठोगी। कहीं क्या यहीं आकर रहोगी। तो आज अलल्ले तलल्ले हैं, उस वक्त पैसा पकड़ के खर्च करोगी। अब जो कर लोगी उसका तुम्हें फैज मिलेगा, और पैसा तो आता जाता रहता है, मगर मकान तो खड़ा रहता है। बात काम की थी। तौकीर के अंदर उतर गई। अगले फेरे में जमीन खरीद कर डाल गई। फिर 1-2 साल बाद आई तो मकान की तामीर का डोल डाल दिया, और उसके बाद
اس کے پھیرے جلدی جلدی پڑنے لگے۔ اصل میں اب اس کا اپنے آپ پر اعتماد پوری طرح بحال ہو چکا تھا۔ کس ٹھسے کے ساتھ وہ اپنے مکان میں آ کر براشتی تھی۔ برادری کے سارے قصے قضیوں میں اس طرح حصہ لیتی جیسے وہ مستقل وہاں رہ رہی ہو، اور اس کے بچے گلیوں میں اس طور کودتے پھاندتے پھرتے جیسے وہیں ان کی نال گڑی ہو۔ بلو اب اچھا خاصا بڑا ہو گیا تھا۔ گلیوں میں ڈنڈے بجاتے لڑکے بالوں کے ساتھ گھومتا پھرتا، کبھی خالی پٹ کر کبھی ساتھ میں کپڑے پھڑوا کر گھر لوٹتا اور پھر توقیر کے ہاتھوں پٹتا۔ مگر ایک روز ایک اور ہی رنگ سے خار ہو کر روتا بسورتا گھر پہنچا۔ کمبختی مارے، کیا ہوا؟ کیوں میری جان کو رو رہا ہے؟ میری ٹوپی، بلو نے بسورتے ہوئے کہا۔ کیا ہوا تیری ٹوپی کو؟ اچانک سر پر نظر گئی اور توقیر چلائی، ناس پیٹے، نئی ٹوپی تھی، کہاں کھو آیا؟ وحیدہ لے گیا۔ وحیدہ لے گیا؟ ہاں، اس نے میرے سر سے اچکی اور بھاگ گیا۔ گھر میں سب ہنسنے لگے، توقیر بھی ہنس پڑی۔ اصل میں یہ تو وحیدہ کا عام طریقہ واردات تھا، کسی کے سر پر ٹوپی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ویسے اس کی دیوانگی کسی سے کچھ نہیں کہتی تھی، اپنے آپ سے باتیں کرتا، اپنے حال میں گم گلی گلی گھومتا پھرتا تھا، کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی کم ہی دیکھتا تھا۔ لیکن جہاں کسی سر پر ٹوپی نظر آئی، اس نے جھرجھری لی، ٹوپی اچکی اور یہ جا وہ جا، ایسا اڑنچھو ہوتا تھا کہ پتہ ہی نہ چلتا تھا کہ گیا کدھر، اور کبھی سراغ نہیں ملا کہ وحیدہ ٹوپی کہاں جا کر چھپاتا ہے اور اس کا کیا کرتا ہے۔ کتنے بڑوں کے سروں پر سجی ترچھی باقی ٹوپیاں غائب ہو چکی تھیں، چھوٹوں کا تو ذکر ہی کیا۔ بلو کی بالکل نئی ٹوپی تھی۔ توقیر نے کس چاؤ سے مخمل کی اس ٹوپی پر سلما ستارے ٹانکے تھے، اسے غصہ آنا ہی تھا۔ تاؤ کھا کر بولی کہ اسے حیضہ کی کلی آئے۔ میرے لال سے اسے کیا دشمنی تھی کہ اس کی ٹوپی اچک کے لے گیا؟ مگر جب اس نے دوسروں کو ہنستے دیکھا تو خود بھی ہنس پڑی اور بلو کو سمجھانے لگی، چپ ہو جا میرے لال، وہ تو دیوانہ ہے، دیوانوں کی کوئی کل سیدھا تھوڑی ہی ہوتی ہے، میں تجھے اس سے اچھی ٹوپی بنا کر دوں گی۔ مانامہ دریافت سے منتخب ایک افسانہ جس کا عنوان ہے داغ اور درد، جسے انتظار حسین نے تحریر کیا تھا، آج اس کی پہلی قسط دریافت ڈیجیٹل پر ظفر جمیل نے پیش کی۔ اس کی دوسری قسط اور تیسری اور آخری قسط جلد ہی یوٹیوب چینل @urdu808 پر دریافت ڈیجیٹل کے زیر اہتمام جلد سے جلد اپلوڈ کی جائے گی۔
شکریہ.